बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम योर राइटर सहर अली कुरैशी। आज हम हाजिर हुए हैं बिखरी मेरी ज़ात नावल की किस्त नंबर 30 के दूसरे हिस्से के साथ। जैसा कि मैंने आप सबसे कहा था कि ये 3 हिस्सों पर मुश्तमिल किस्त होगी जो कि जिब्रील और सलसबील के निकाह की है। तो कल मैंने अपलोड किया था पहला हिस्सा, तो आज हम पढ़ेंगे इस किस्त का दूसरा हिस्सा जो कि सलसबील और जिब्रील के निकाह का हिस्सा है। बहुत ही स्पेशल एपिसोड है ये वाली भी और वो भी, जो मैं कल आपको यहाँ पर अपलोड करके दूंगी इंशाल्लाह। तो चलें इस किस्त को बिना मज़ीद देर किए पढ़ना शुरू करते हैं। मैंने बहुत ही ज़्यादा दिल की गहराइयों से इसको लिखा है। उम्मीद है मेरा लिखा हुआ आप सबको जो है वो बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो चलें पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिखरी मेरी ज़ात आज कलम सहर अली कुरैशी 30वीं किस्त दूसरा हिस्सा। सलसबील जिब्रील निकाह स्पेशल। 4 दिन बाद सपहर 3 बजे उमर पूरी छत पर सफ़ेद फूल अपने हाथों से लगा रहा था और चेहरे पर खुशी और सुकून सजाए सारी सजावट कर रहा था। स्याह कमीज शलवार पहने वो बहुत ही हसीन लग रहा था। निकाह का इंतज़ाम उनके घर की ही छत पर किया गया था, जो इतनी बड़ी तो ना थी मगर 2 फैमिलीज़ के लिए काफ़ी थी। मलीहा बेगम ने इस निकाह में किसी को भी मदऊ नहीं किया था, किसी को भी नहीं, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उनकी बेटी की खुशियों पर किसी की भी हसद भरी नज़र पड़े। और दूसरी तरफ से जिब्रील की फैमिली और आफंदी साहब की फैमिली ही निकाह के लिए आ रहे थे। कुछ देर पहले ही उमर को जिब्रील की कॉल आई थी कि वो घर से निकल चुके हैं, इसलिए वो जल्दी से ये सजावट मुकम्मल कर रहा था। दूसरी तरफ सलसबील कमरे में मौजूद अपने भाई का लाया हुआ उरूसी जोड़ा ज़ेबतन किए आईने के सामने खड़ी। जहाँ ये 4 दिन सलसबील के लिए 4 घंटों की मानिंद थे, वहीं दूसरी तरफ यही 4 दिन जिब्रील के लिए 4 बरस के बराबर थे। वो आईने के सामने खड़ी खुद को खाली नज़रों से देख रही थी। हाथों में ताबीर की लगाई गई मेहंदी का गहरा तरीन रंग चढ़ा था। फिर वो दोनों हाथों को सामने किए अपनी मेहंदी को खाली नज़रों से देखने लगी। उसकी वालिदा कहती थी, मेहंदी का गहरा रंग शोहर की बेपनाह मोहब्बत की अक्कासी करता है। खाली आंखों से इस मेहंदी को देखती जब जिब्रील के अल्फाज ज़हन के पन्नों में गर्दिश करने लगे। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। आज वो उससे निकाह करने जा रही थी। आज वो किसी और के उक्कत में जाने वाली थी। आज उसके शोहर के ओहदे पर फ़रत इफ्तिखार नहीं बल्कि जिब्रील दाऊद फाइज होने वाला था, और ये इसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी हकीकत थी जिसका यकीन उसे ये जोड़ा पहनकर और ये मेहंदी देखकर भी नहीं हो रहा था। इसके साथ ही चंद आंसू सलसबील की आंखों से उसकी हथेलियों पर गिरे और इन मेहंदी की नक्काशियों को तर कर गए। कमरे से बाहर किसी के कदमों की चाप सुन के उसने फ़ौरन रुख मोड़ लिया और अपने आंसू जल्दी से साफ़ किए। दरवाज़ा खोलकर ताबीर और मलीहा बेगम अंदर दाखिल हुईं। अपिया, चेंज कर लिया आपने? सलसबील रुखसारों को रगड़ कर पलटी और सर हिलाते हुए नीम मुस्कुराई उसके सवाल पर। अरे ये क्या, आपने जिब्रील भाई का दिया हुआ जोड़ा नहीं पहना? ताबीर ने बुझा हुआ चेहरा लेकर पूछा। बिलाशुबा ये जोड़ा भी उस पर बहुत जच रहा था, मगर वो चाहती थी कि वो जिब्रील का भेजा हुआ जोड़ा पहनती। मलीहा बेगम ने इस पर कोई रद्द अमल नहीं दिया। उनके हाथ में कुछ ज्वेलरी थी और ताबीर के हाथ में मेकअप। मलीहा बेगम आगे बढ़ी। सलसबील कुर्सी पर बैठ गई। उन्होंने एक सुर्ख वेलवेट का डिब्बा खोला जिसमें 4 बारीक सोने की चूड़ियाँ और 2 कंगन थे। मलीहा बेगम ने इसमें से 2 चूड़ियाँ निकाली और सलसबील की तरफ हाथ किया। अपनी वालिदा का बड़ा हुआ हाथ देखकर सलसबील ने फ़ौरन अपनी कलाई आगे कर दी। मलीहा बेगम ने वो दोनों चूड़ियाँ सलसबील की दाहिनी कलाई में डाल दी। ये तुम्हारी नानों ने मुझे मेरी शादी पर दी थी। अपनी नानों का जिक्र सुनकर सलसबील की आंखें भर गईं। ये बाकी 2 चूड़ियाँ ताबीर के लिए और ये कंगन मैंने मेरी फरीहा के लिए रखे हैं। उनकी बात पर सलसबील नीम मुस्कुराई। जब उसे बहू बनाकर लाऊंगी तो अपने हाथों से बिल्कुल इसी तरह पहनाऊंगी। अम्मी, क्या मैं भी अभी पहन लूँ? ताबीर ने फ़ौरन डिब्बे की तरफ हाथ बढ़ाया, मगर मलीहा बेगम की मसनूई घूरी जितनी तेज़ी से हाथ आगे बढ़ाया था उतनी ही तेज़ी से फ़ौरन वापस खींच लिया और मुस्कुराने लगी। चलें अपिया, अब जल्दी से तैयार हो जाएं, वो सब आने वाले हैं, रास्ते में हैं।
ताबीर की इस बात पर सलसबील का दिल कानों में धड़कने लगा। चलो तुम बहन की मदद करो, मैं उमर के पास जा रही हूँ इंतज़ामात देखने के लिए। जी अम्मी। मलिहा बेगम बाहर चली गई, जबकि ताबीर ज़ेवरात के वो तमाम सुर्ख वेलवेट के केस खोलने लगी जो जिब्रील की तरफ से भेजे गए थे। सलसबील ये सब कुछ आज देख रही थी। ये 7 से 8 केस थे जिनमें सोने और हीरों के ज़ेवरात थे। चले अपिया, अब पहन ले जल्दी से कुछ। ताबीर ने बेसब्री से कहा। एक खुला बॉक्स जिसमें मुख्तलिफ सोने के आवेज़े रखे थे, इनमें से सलसबील ने छोटे छोटे सोने के टॉप्स निकाल कर कानों में पहन लिए। ये सादा से टॉप्स सिक्कों की शक्ल के थे और बहुत खूबसूरत थे। ये क्या अपिया, आपका निकाह है, आप किसी के निकाह में नहीं जा रही। ये थोड़ी हैवी ज्वेलरी पहने ना, ताबीर ने उदासी से कहा और उसकी तरफ थोड़े भारी आवेज़े बढ़ाए। जवाब में सलसबील ने उसे संजीदगी से देखा तो वो गहरा सांस भर गई और फिर खामोश हो गई। आज उसका दिन था और वो चाहती थी कि उसकी बहन अपनी मर्जी से तैयार हो। फिर वो बस खामोशी से उसकी सारी कार्रवाई देखती रही। टॉप्स पहनने के बाद सलसबील ने बिल्कुल इसी तरह एक बारीक सा नेकलेस उठाया और गले में पहन लिया। ताबीर उठी और इसके पीछे जाकर खड़ी हो गई और फिर इसने हाथ बढ़ाकर उसके खुले बालों को कमर से पीछे कर लिया। उसके बाल इतने लंबे न थे मगर मुकम्मल कमर को छुपा लेते थे। ताबीर ने उन्हें कमर के पीछे करके यूं ही खुला छोड़ दिया। सलसबील ने मेकअप बॉक्स से काजल उठाया और आईने में अपनी वीरान आंखों को देखा। फिर इसने इन आंखों में काजल की गहरी स्याह लकीरें खींच लीं। ताबीर ने बैग से निकाला उसके जोड़े के साथ का दुपट्टा, सलसबील के सर पर ओढ़ा दिया और फिर दोबारा आकर उसके सामने बैठ गई। आंखों में लगे काजल से उसके चेहरे के रूप में और भी इजाफा हो गया था। ताबीर ने मोहब्बत से उसकी तरफ देखा। अपिया, लिपस्टिक। ताबीर ने सवालिया नज़रों से उसकी तरफ इशारा किया। सलसबील ने कोई जवाब न दिया, जैसे खामोशी के ज़रिए ये कहना चाह रही हो कि उसने नहीं लगानी। ताबीर ने एक प्लास्टिक बैग पकड़ा और उसमें से सुर्ख गुलाब के गजरे निकाले जो उमर सलसबील के लिए लेकर आया था और सलसबील की दोनों कलाइयाँ थाम कर उनमें पहना दिए। सलसबील की आंखें आंसुओं से लबरेज थीं कि किसी भी वक्त टूटकर बाहर निकल जाएंगे और तमाम हकीकत सामने वाले पर आश्कार कर देंगे। बहुत मुश्किल से खुद पर बंद बांधे वो बैठी थी। गले में एक फांस सी महसूस हो रही थी उसे। दिल रुक रुक कर धड़क रहा था। बाहर से हल्के हल्के शोर की आवाज़ पर ताबीर ने खुशी से बंद दरवाजे की तरफ देखा। लगता है जिब्रील भाई आ गए, उसने चहकते हुए कहा और दुपट्टा सर पर दुरुस्त करती बाहर की तरफ भाग गई। उसके साथ ही सलसबील की धड़कनों ने भी तेज़ रफ्तार पकड़ी। वो कुर्सी से उठी और खाली नज़रों से दरवाजे को देखने लगी जिसके उस पार वो आ मौजूद हुआ था। फिर वो अलमारी की तरफ बढ़ी और उसे खोला और उसमें पड़ा वो स्याह बॉक्स निकाला। सलसबील ने इसे खोला तो जिब्रील की बात याद आ गई। मैं चाहता हूँ निकाह के वक्त आपने इसे ओढ़ रखा हो, इसे मेरी दरख्वास्त समझ लीजिएगा। कुछ देर वो यूं ही खड़ी इस दुपट्टे को देखती रही, फिर उसे बॉक्स से बाहर निकालकर हाथों में पकड़ लिया ओढ़ने के लिए। ये पहली ख्वाहिश थी जो वो जिब्रील दाऊद की पूरी कर रही थी। थोड़ी ही देर बाद कमरे का दरवाज़ा दोबारा खुला और मलिहा बेगम अंदर दाखिल हुई। सलसबील पलटी। माशाल्लाह, उन्होंने ज़ेरे लब कहा और सलसबील को देखकर उनकी आंखें फ़ौरन नम हो गईं। वो उसकी तरफ बढ़ी और उसकी पेशानी चूम गई। सलसबील की आंखों से काजल उन्होंने उंगली की मदद से लिया और सलसबील के कान के पीछे लगा दिया। अल्लाह तुम्हें हर बुरी नज़र से बचाए। ये क्या, तुमने लिपस्टिक नहीं लगाई? वो तेज़ी से मेकअप बॉक्स की तरफ बढ़ी और उसमें से सुर्ख रंग की लिपस्टिक उठा लाई और बिना सलसबील को एहतजाज करने का मौका दिए उसके होंठों पर लगा गई। बेहतरीन। फिर एक नज़र सलसबील को देखकर उन्होंने मुस्कुराकर कहा, ये तुमने इतनी हल्की ज्वेलरी क्यों पहनी है? कुछ और पहन लेती। ज़ोहरा क्या सोचेगी कि शायद तुम्हें ये सब कुछ पसंद नहीं आया। अम्मी प्लीज़, सलसबील ने आंखों में तकलीफ़ लिए कहा। अच्छा ठीक है, जैसे तुम खुश। उन्होंने सलसबील के रुखसार पर हाथ रखकर शफकत से कहा। इतने में उमर भी अंदर दाखिल हुआ। सलसबील को देखते ही उमर की आंखें भी नम हो गईं। सलसबील ने नज़र उठाकर सामने दहलीज में देखा अपने भाई को तो उसे यूं लगा जैसे उसके बाबा सामने खड़े हैं।
इस स्याह कमीज शलवार में वो मुस्तफ़ा कमाल ही लग रहा था। सलसबील तेज़ी से आगे बढ़ी और उसके गले लग गई। भाई, उमर ने एक हाथ उसकी पुश्त और दूसरा सर पर रखा, फिर उसके सर पर बोसा देता हुआ पीछे हुआ। बहुत खूबसूरत लग रही हैं आप, उमर ने नम आंखों से कहा। माशाल्लाह बाबा, सलसबील ने बहती आंखों से ज़ेरे लब जवाब दिया। उसके ऐसा कहने पर उमर की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई और उसने सलसबील के तर रुखसार साफ़ किए। फिर उसने देखा सलसबील के हाथ में वो मैरून रूसी दुपट्टा, और उसे सलसबील से लेकर उमर ने उसे उड़ा दिया और फिर उसे घूंघट नुमा डालकर उसका चेहरा ढक दिया। चलें, काजी साहब आ गए हैं। ये कहते उसने सलसबील का हाथ थामा और बाहर की तरफ चल पड़ा। सलसबील का एक एक कदम भारी हो रहा था। वो एक कदम भी उठा नहीं पा रही थी। आंखों से आंसू मसलसल बह रहे थे। उमर उसे लेता हुआ कमरे से बाहर निकला और फिर वहाँ से ऊपर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गया। क्या कहा तुमने? दोबारा कहना, मुझे समझ नहीं आई तुम्हारी बात की। वलीद ने फैली हुई आंखों से धाड़ते हुए अपने कानों की तरफ इशारा करके अपने मैनेजर से पूछा। सर, उनका आज निकाह है। वलीद, जिसने आखिरकार सलसबील से मिलने का फ़ैसला कर ही लिया था, उसने अपने मैनेजर को बुलाया ताकि उससे मालूमात हासिल कर सके, मगर उसकी कही बात पर वलीद के कान गोया कुव्वत समात से महरूम हो गए थे और वो हज़ियाना होता धाड़ने लगा। बताओ, वलीद ने उसका गिरेबान पकड़ते पूछा। सर, वो मुस्तफ़ा कमाल की बेटी का आज निकाह है, उसके मैनेजर ने घबराते हुए दोबारा जवाब दिया। किसके साथ? वलीद फिर से दहाड़ा। जिब्रील दाऊद के साथ। वलीद, जो पहले ही इस बात को कबूल नहीं कर पा रहा था, उसकी अगली बात सुनकर अपने आपे से ही बाहिर हो गया। और फिर अगले ही लम्हे उसने अपने मैनेजर को पीट पीट कर उसे बेहाल कर दिया। अंदर से आती शोर की आवाज़ पर कई मुलाजिम अंदर बढ़े और वलीद को उससे पीछे किया। वलीद चीख रहा था। इस वक्त 5 लोगों ने उसे थाम रखा था और उसे जकड़ने की कोशिश कर रहे थे, मगर वो किसी के हाथ नहीं आ रहा था। ये ज़रा इसका धारणा आप महसूस कर लीजिएगा। वो चीखता हुआ इन सब से अपना आप छुड़वा रहा था। फिर एक ही झटके में उसने अपने वजूद को झटका दिया। फिर सब उससे दूर हो गए। फिर वलीद अपने इन एम्प्लॉयज़ को भी पीटने लगा जो उसे रोक रहे थे। फिर वो अपने दफ्तर की चीज़ों को उठा उठा कर पटकने लगा। एक पल के लिए उन सबको लगा कि वो कोई पागल हो चुका है, मगर उसका डर इस कदर उन सब पर हावी था कि उन्हें इस वक्त अपनी जान और अपनी नौकरी प्यारी थी। वलीद ने अपने बड़े टेबल को भी उठाकर पलट दिया। चंद ही मिनटों में उसने दफ्तर का नक्शा बिगाड़ कर रख दिया था और हर चीज़ को तबाह बर्बाद कर दिया था। सब एक साइड पर हो गए और फिर उसे अकेला छोड़कर बाहर चले गए। शायद इस वक्त यही बेहतर था। जिब्रील दाऊद से निकाह? वलीद चिल्लाता हुआ शीशे की मेज़ पर अपने बाजू मारने लगा। पल में वो शीशा चकनाचूर हुआ और उसकी बाजुओं में पेवस्त हो गया। वलीद के बाजू जख्मी हो गए और खून रसने लगा। सफ़ेद शर्ट पल में सुर्ख रंग में रंगती चली गई, मगर परवाह किसे थी। हर चीज़ को तहस नहस करने के बाद भी उसे जब सुकून ना मिला तो वो नीचे ज़मीन पर बैठ गया और अपने दुखते सर को उसने दोनों हाथों से थाम लिया। फिर अचानक एक दर्द उसके सीने से उसके दिल के मुकाम पर से उठा। वलीद ने दर्द से अपने दिल पर हाथ रख लिया और इस जगह को अपनी जख्मी हथेली से मसलने लगा। उसे यूँ लगा कि उसे दिखाया गया सुकून उसे देखने से पहले ही छीन लिया गया है। अभी तो उसे लगा था कि वो सुकून में है, बेसुकून नहीं। अभी तो उसे लगा था सलसबील मुस्तफ़ा ही वो चैन है जो उसकी बेचैनी का हल है। अभी तो उसे लगा था कि सलसबील मुस्तफ़ा के होने से वो जी सकेगा, और अब उसे वो सुकून मिलने से पहले ही ले लिया गया था। फिर उसके साथ ही वलीद की आंखों से आंसू निकले और उसके चेहरे पर बहने लगे। अपने सीने को मसलता हुआ वो एक बार फिर से चिल्लाने लगा। उसका दिल फट रहा था, ये सोच कर के वो किसी और की हो गई है, और वो भी उसकी जिसे वो सबसे ज़्यादा नफ़रत करता है। या अल्लाह, मुझे मौत दे दे, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता। या अल्लाह, मुझे मौत दे दे। वलीद ऊंची ऊंची आवाज़ में
اپنے دل کو مسلتا دعائیں کرنے لگا۔ چہرہ آنسوؤں سے مکمل بھیگ چکا تھا۔ تم نے مجھے کیوں دکھایا جو تم نے مجھے دینا نہیں تھا؟ وہ چلا رہا تھا۔ کیوں دکھایا مجھے؟ اتنی بڑی سزا کیوں دی مجھے؟ آج اسے اپنا رب یاد آ گیا تھا۔ آج اس تکلیف میں اسے اللہ یاد آ گیا تھا۔ جب وہ زنا کرتا تھا، حرام پیتا تھا، حرام کھاتا تھا، جب وہ رات رات بھر کلبز میں غیر محرم عورتوں کی باہوں میں ناچتا تھا، تب اسے اپنا رب کبھی یاد نہ آیا تھا۔ مگر آج ملا یہ درد، آج ملی یہ سزا، اسے اس کا رب یاد دلا گئی تھی۔ سر، آج ان کا نکاح ہے جبریل داؤد کے ساتھ۔ آہ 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 چیختا ہوا وہ ایک بار پھر سے چیختا ہوا اس جملے سے پیچھا چھڑوانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس نے اپنی دونوں کانوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ بلال صاحب کو کال کر کے بلا لیا گیا تھا کیونکہ وہ شمشاد صاحب کے خاص آدمی تھے اور 20 سال سے ان کے ساتھ تھے۔ وہ تیزی سے اندر ولید کے دفتر کی طرف بڑھے۔ دفتر کی حالت ناقابل یقین تھی، جبکہ وہ خود اپنے سر کو تھامے سفید شرٹ میں لہو لہان زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا۔ بلال تیزی سے اس کے وجود کی طرف بڑھے۔ ولید! بلال کے ساتھ ہی چند آدمی بھی اندر داخل ہوئے۔ انہوں نے جا کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ بلال کی پکار پر ولید نے سر اٹھا کر ان کے چہرے کی طرف دیکھا۔ سب ختم ہو گیا بلال چچا، سب ختم ہو گیا۔ وہ سرگوشیاں کرنے لگا۔ اس کے آنسوؤں سے تر چہرے کو دیکھ کر بلال نے اسے سہارا دے کر اٹھانے کی کوشش کی، مگر بے سود۔ سب ختم ہو گیا، وہ آنے سے پہلے ہی چلی گئی۔ وہ پھر چیخنے لگا۔ پھر دیکھا اچانک بلال نے زمین پر گرتے خون کے قطروں کو۔ انہوں نے دوبارہ تھاما ولید کو، اور جب اس کا چہرہ دیکھا تو اس کی ناک سے گہرے سرخی خون کی لکیریں گرتی دیکھیں۔ ولید! وہ چلائے۔ اس کے ساتھ ہی ولید ہوش و حواس سے بیگانہ ہو گیا۔ سلسبیل! آخری بار اس کے لبوں سے ٹوٹ کر یہ نام ادا ہوا تھا۔ ان سب نے ولید کو سہارا دیا اور اسے اٹھا کر باہر کی طرف لپکے۔ ایمبولینس کو فوراً بلا لیا گیا تھا۔ ولید کے بے ہوش وجود کو ایمبولینس میں ڈالتے ہسپتال کی طرف روانہ ہو گئے تھے۔ بلال صاحب نے اس دوران اس کی ناک سے نکلتا خون نم آنکھوں سے اپنے رومال کے ساتھ صاف کیا تھا۔ ایمبولینس میں موجود انتظامیہ نے فوراً اسے آکسیجن ماسک لگا دیا تھا اور گاڑی تیزی سے سفر کرتی ہوئی ہسپتال کی طرف گامزن تھی۔ تعبیر نے عمر اور ملیحہ بیگم کے ساتھ ان سب کو ویلکم کیا تھا۔ اس دن کی بنسبت آج اسے آذر کافی سنجیدہ دکھائی دے رہا تھا، ایسا تعبیر کو لگا۔ دوسری طرف اندر داخل ہوتے سب سے پہلے اس کی نظر تعبیر پر پڑی، جو سادہ سیاہ شفون کے فراق میں سر پر دوپٹہ اوڑھے ہلکا ہلکا میک اپ کیے بہت حسین لگ رہی تھی، مگر وہ اس سے بھیڑ کر دوبارہ نمک والی چائے نہیں پینا چاہتا تھا، اس لیے اجتناب برتنا ہی بہتر سمجھا۔ سفید شلوار قمیض پہنے جبریل بلا کا حسین لگ رہا تھا۔ آگے بڑھ کر اس نے ملیحہ بیگم سے سر پر پیار لیا اور عمر سے گرم جوشی سے گلے لگ کر ملا۔ پھر اس نے تعبیر کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا۔ سب سے ملنے کے بعد عمر انہیں لیے اوپر چھت کی طرف بڑھ گیا جہاں سارا انتظام کیا گیا تھا۔ کچھ دیر بعد جب قاضی صاحب آئے تو عمر سلسبیل کو لینے کی غرض سے نیچے چلا گیا اور اس کے ساتھ ہی ملیحہ بیگم بھی نیچے چلی گئیں۔ تعبیر اوپر ہی رہی کیونکہ اسے عنایہ بیگم نے روک لیا تھا۔ آذر کی نظریں بھٹک بھٹک کر تعبیر کی طرف جا رہی تھیں۔ جبریل کی نظریں سلسبیل کو دیکھنے کے لیے بےتاب تھیں، جبکہ ایلبرٹ کی نظریں بینش پر براجمان تھیں۔ داؤد صاحب اور سرمد آپس میں محو گفتگو تھے۔ دوسری طرف عنایہ بیگم اپنے بیٹے کی نظریں کسی پر جمی اچھی طرح محسوس کر سکتی تھی، اس لیے انہوں نے تعبیر کو اپنے پاس روک لیا، اسے تھوڑی بہت بات چیت کرنے کے لیے۔ کرتی کیا ہیں آپ؟ عنایہ بیگم نے شفقت سے اس کے رخسار پر ہاتھ رکھتے ہوئے پوچھا۔ FSC پارٹ 1 میں پڑھتی ہوں، تعبیر نے گھبرا کر جواب دیا۔ ماشاءاللہ، عنایہ بیگم نے خوشی سے کہا۔ آذر سے مزید نہ رکا گیا تو وہ وہیں چلا آیا۔ عنایہ بیگم نے نیم مسکراہٹ سے اپنی طرف بڑھتے اپنے بیٹے کو دیکھا۔ ایلبرٹ اور بینش آپ کی کافی تعریف کر رہے تھے۔ جی موم، یہ چائے بھی بہت اچھی بنا لیتی ہیں، آپ کو لازمی ٹرائی کرنی چاہیے۔ ان کا جملہ سنتے آذر نے بھی اپنا حصہ ڈالا۔ آذر کی آواز پر تعبیر نے ایک نظر اسے دیکھا اور پھر چہرہ جھکا لیا۔ اس کی بات میں چھپا طنز تعبیر اور عنایہ بیگم دونوں اچھی طرح سمجھ سکتی تھیں۔
اس کی بات میں چھپا طنز تعبیر اور عنایہ بیگم دونوں اچھی طرح سمجھ سکتی تھی۔ عنایہ بیگم نے ان دونوں کے درمیان تھوڑا سا اختلاف محسوس کیا تو بولی، تمہارے بابا بلا رہے ہیں، میں آتی ہوں۔ ان کی جاتے ہی تعبیر مکمل نارمل ہوئی اور پھر اس نے گھور کر آذر کو دیکھا جیسے نظروں سے ہی گھائل کرنا چاہتی ہو، اور پھر بنا کچھ کہے وہاں سے جانے لگی۔ سنیے محترمہ، میری تعریف شاید آپ کو پسند نہیں آئی۔ تعبیر پلٹی۔ وہ شرارتی نظروں سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ مجھے آپ کی تعریف کی ضرورت نہیں محترم، تعبیر نے اسی کیسے انداز میں جواب دیا جس پر آذر کھل کر مسکرایا اور پھر جانے لگی جب وہ بولا، ویسے آپ کو مجھ سے سوری کرنا چاہیے، الٹا آپ مجھ سے ناراض ہو رہی ہیں۔ آذر نے اداس لہجے میں کہا، مجھے آپ سے ناراض ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، بہتر ہے آپ اپنے کام سے کام رکھیں، تعبیر نے غصے سے کہا اور جبریل کی طرف بڑھ گئی جبکہ آذر اسے جاتا ہوا دیکھتا رہا۔ وہ جبریل کے پاس گئی اور پھر اس کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنے لگی۔ جبریل اس کی ہر بات پر اس کے سر پر شفقت سے پیار دیتا اور اس سے ہنس ہنس کر باتیں کر رہا تھا۔ سلسبیل عمر کا ہاتھ تھامے سیڑھیاں چڑھتی ہوئی اوپر آئی۔ اس کا دل اس قدر تیز دھڑک رہا تھا گویا پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ جبریل جو تعبیر سے باتیں کرنے میں مصروف تھا، اس نے دیکھا سلسبیل کو آتے ہوئے۔ وہ سفید عروسی غرارہ پہنے عمر کا ہاتھ تھامے چلتی ہوئی آ رہی تھی۔ اس نے جبریل کے بھیجے جوڑے نہیں پہنے تھے اور اس سے جبریل کو بالکل بھی برا نہیں لگا تھا۔ اس کے لیے تو یہی کافی تھا کہ اس نے اس کا بھیجا ہوا وہ میرون دوپٹہ اوڑھ کر اس کی بات کا مان رکھا ہے۔ گہری مہندی سے بھرے مومل ہاتھ، سفید عروسی لباس، سرخ گجرے، سرخ تھوڑی سی چوڑیاں اور سرخ گھونگھٹ اوڑھے وہ قدم قدم چلتی اس کی طرف بڑھ رہی تھی۔ عمر کے ہاتھ میں موجود اس کے ہاتھ کی لرزش اور پہلو میں موجود ہاتھ کی دوپٹے پر مٹھی نما پکڑ دیکھ کر جبریل نیم مسکرایا۔ یہ اس کا پسندیدہ مشغلہ تھا، چادر کو مٹھی میں دبوچنا، بقول جبریل کے۔ اس کا ایک ایک قدم جبریل کے دل پر پڑ رہا تھا۔ عمر نے لا کر اسے جبریل کے سامنے پھولوں سے بنے پردے کے اس پار بٹھا دیا اور پھر خود بھی اس کے ساتھ بیٹھ گیا۔ ملیحہ بیگم سلسبیل کی دوسری طرف بیٹھ گئیں۔ جبریل نے ایک پل کے لیے بھی پلک نہیں جھپکی تھی، وہ یک ٹک محبت سے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ سلسبیل کا لرزتا ہاتھ عمر نے ہنوز مضبوطی سے تھام رکھا تھا۔ قاضی صاحب نکاح شروع کریں۔ عمر کی اجازت پر انہوں نے نکاح پڑھانا شروع کیا۔ بسم اللہ پڑھ کر انہوں نے چند آیات پڑھیں اور سلسبیل کی طرف متوجہ ہوئے۔ سلسبیل مصطفیٰ بنت صاحبزادی مصطفیٰ کمال، آپ کا نکاح جبریل داؤد بن صاحبزادہ داؤد ابراہیم کے ساتھ بعوض 101 تولہ سونا جس کی قیمت 2,23,21,000 روپے ہے، سکہ رائج الوقت طے پایا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ سلسبیل کی دھڑکنیں بڑھیں اور سانس لینے میں اسے دشواری محسوس ہوئی۔ ایک پل کے لیے آنکھوں کے سامنے فرحت کا چہرہ آ گیا، اس کے وجود کی لرزش بڑھی۔ عمر نے اس کے ہاتھ کو نرمی سے سہلایا اور اس پر پکڑ مضبوط کی جیسے تسلی دینا چاہ رہا ہو۔ سلسبیل خاموش رہی۔ سب اس کے قبول ہے کہنے کا انتظار کر رہے تھے۔ جبریل یک ٹک اس کے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا، اس کے دل کی دھڑکن رکی ہوئی تھی۔ پھر ملیحہ بیگم نے سلسبیل کے سر پر ہاتھ رکھا تو وہ ہوش میں لوٹی۔ قبول ہے، شکر الحمدللہ۔ اس کے ساتھ ہی جبریل داؤد کا رکا دل معمول پر چل کر دوبارہ دھڑکنے لگا اور اس نے شکر خدا کیا۔ عمر کے ہاتھ کو مضبوطی سے تھامے سلسبیل نے ہلکی سے بھی کم آواز گویا سرگوشی میں قبول ہے کہا تھا۔ قاضی صاحب نے سلسبیل سے 3 مرتبہ یہ سوال کیا اور 3 مرتبہ سلسبیل نے قبول ہے کہا۔ جبریل کی آنکھوں میں اس کے اس اقرار پر نمی اتر آئی۔ اس کے بعد قاضی صاحب نے نکاح نامے کے 3 کاغذات سلسبیل کی طرف بڑھائے۔ عمر اپنی جیب سے سیاہ پین نکال کر سلسبیل کی طرف بڑھایا۔ سلسبیل نے ہاتھ آگے کیا تو اس کا ہاتھ اتنا لرز رہا تھا کہ وہ پین پکڑتے ہی چھوٹ کر اس کی گود میں گر گیا۔ عمر نے دوبارہ وہ پین اسے تھمایا اور اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے کاغذات پر دستخط کروائے۔ یہ سارا منظر جبریل داؤد تکلیف زدہ آنکھوں سے دیکھ رہا تھا اور پھر ان دستخط کے ساتھ ہی زندگی نے سلسبیل مصطفیٰ کو حقیقت زندگی کی ان گہرائیوں میں لا پٹکا تھا جہاں اسے یہ باور کروا دیا گیا تھا کہ وہ فرد افتخار کی نہیں بلکہ جبریل داؤد کی ہے۔ آج سلسبیل مصطفیٰ جبریل داؤد کے نام سے منسوب کر دی گئی تھی
اور سلسبیل مصطفیٰ سے سلسبیل جبریل داؤد بن گئی تھی۔ سلسبیل مصطفیٰ سے سلسبیل جبریل داؤد کا اس کا یہ سفر تکلیفوں اور ٹھوکروں سے بھرا پڑا تھا۔ اب دیکھنا یہ تھا آگے زندگی اسے خوشیاں دیتی ہے یا مزید اذیت۔ اس کے بعد قاضی صاحب جبریل کی طرف متوجہ ہوئے۔ جبریل داؤد بن صاحبزادہ داؤد ابراہیم، آپ کا نکاح سلسبیل مصطفیٰ بنت صاحبزادی مصطفیٰ کمال کے ساتھ بعوض 101 تولہ سونا جس کی قیمت 2,23,21,000 روپے ہے طے پایا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قاضی صاحب کے ان الفاظوں پر سلسبیل نے غور کیا تو اسے جبریل کا دیا وہ چیک یاد آ گیا۔ یہ آپ کا حق مہر ہے۔ بس ادا میں نے نکاح سے پہلے کر دیا ہے۔ قبول ہے۔ قاضی صاحب کے پوچھنے پر جبریل نے چہرے پر دنیا جہان کی خوشی، تشکر، پرسکونیت سجائے قبول ہے کہا۔ انہوں نے جبریل سے بھی یوں ہی 3 مرتبہ اس جملے کو پوچھا اور جبریل نے 3 بار قبول ہے کہہ کر کاغذات پر تیزی سے دستخط کر دیے اور پھر دل میں اپنے رب کا شکر ادا کیا۔ مبارکباد کا شور اٹھا تو عمر نے سلسبیل کے سر پر بوسہ دیا اور آگے بڑھ کر جبریل سے ملا۔ پھر سب کی مبارکباد وصول کرنے کے بعد جبریل کھڑا ہوا اور سفید پھولوں سے بنے اس پردے کو ہٹاتے ہوئے سلسبیل کی طرف بڑھا۔ جبریل کے قدموں کو اپنی طرف بڑھتا محسوس کر کے سلسبیل کو اپنے رخسار دہکتے ہوئے محسوس ہونے لگے اور دل بند ہوتا ہوا۔ اس کے وجود کی لرزش میں مزید اضافہ ہوا۔ پردہ ہٹا کر وہ اس کے قریب آیا اور وہ سرخ گھونگھٹ جو اس نے اوڑھ رکھا تھا جبریل نے اسے ہٹا دیا اور سلسبیل کا صبح روشن پر نور چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے تھا۔ وہ اس سادگی میں بھی اس کے دل پر قیامت ڈھا رہی تھی۔ جھکی شہد رنگ آنکھوں میں لگی کاجل کی سیاہ لکیر جبریل داؤد کا دل دھڑکا گئی تھی۔ اس کی پلکوں کی لرزش جبریل کے دل میں ارتعاش پیدا کر رہی تھی اور اس کی پلکوں کا یہ رقص قابل دید تھا۔ جبریل نے سلسبیل کے صبح چہرے کو ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے اس کی روشن پیشانی پر عقیدت بھری مہر سخت کی۔ جبریل کے لبوں کا عقیدت سے بھرپور لمس اپنی پیشانی پر محسوس کر کے سلسبیل کو عجیب سا احساس ہوا۔ پھر جبریل نے سلسبیل کی پیشانی پر پیشانی ٹکاتے ہوئے یہ الفاظ ادا کیے: یہ فیصلہ عرش پر رب العالمین کر چکے تھے کہ آپ کو جبریل داؤد کے نام سے ہی منسوب کیا جانا تھا، پھر آپ چاہے لاکھ انکار ہی کیوں نہ کرتی، آپ کو جبریل داؤد کے عقد میں ہی آنا تھا۔ نکاح مبارک ہو سلسبیل جبریل داؤد۔ جبریل نے محبت سے بھرپور لہجے میں سرگوشی نما یہ جملے ادا کیے جو بس سلسبیل ہی سن سکتی تھی۔ اس منظر کو آذر نے اپنے موبائل اور بینش نے اپنے کیمرے میں قید کر لیا۔ جاری ہے۔ چلیں جی ڈیئر فرینڈز، قسط ہو چکی ہے مکمل۔ کل انشاءاللہ حاضر ہوں گی میں، آپ کو یہاں پر اپلوڈ کر کے دوں گی میں اس کا تیسرا حصہ جو کہ نکاح کے بعد والے لمحات ہوں گے، اور انہیں بھی میں نے بہت محبت سے لکھا ہے۔ امید ہے آپ سب کو آج کی قسط پسند آئی ہوگی۔ نئے آنے والے لوگ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور جو میرے FB کے فالوورز ہیں وہ بھی میرے چینل کو سبسکرائب کریں، مجھے سپورٹ کریں، اور انشاءاللہ کل حاضر ہوں گے اس کے تیسرے حصے کے ساتھ۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔